Welcome to Superior Officer Academy. हिस्ट्री सिर्फ गुजरे हुए वाकयात का रिकॉर्ड नहीं होती, ये हमें आईना भी दिखाती है और रास्ता भी। 24 मई 2025 को डॉन में एक एडिटोरियल पब्लिश हुआ जिसका टाइटल था लेसन्स फ्रॉम हिस्ट्री। और आज इस वीडियो में हम सिर्फ इसे समराइज नहीं करेंगे, एनालाइज करेंगे, कॉन्टेक्स्ट समझेंगे और देखेंगे कि ये एडिटोरियल सीएसएस और पीएमएस के लिए क्यों इतना रेलिवेंट है। क्योंकि अगर हमने हिस्ट्री से सबक यहाँ सीखा तो हम वही गलतियाँ दोबारा रिपीट करेंगे, वो भी बिना सोचे समझे। कहानी शुरू होती है 1971 के सानहे से, जिस पर ये एडिटोरियल बेस करता है। What really happened in 1971? ये सिर्फ एक सिंपल सिविल वॉर नहीं थी, ये था एक मुल्क का टूटना और तारीख का एक ऐसा मोड़ जहाँ से हमने अब तक कुछ नहीं सीखा। सब कुछ शुरू हुआ ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान के दरमियान टेंशन से। ईस्ट पाकिस्तान, जिसे आज हम बांग्लादेश कहते हैं, उसे पॉलिटिकली इग्नोर किया गया और जब आवाज़ उठी तो जवाब में आई मिलिट्री सप्रेशन। ये टेंशन्स इतनी एस्केलेट हुई कि इंडिया ने इंटरवीन किया, मिलिट्री को भेजा, और ये कोई छुपी हुई बात नहीं, इंडिया ने ओपनली ईस्ट पाकिस्तान की सपोर्ट की। इसका नतीजा क्या निकला? फॉल ऑफ ढाका 16 दिसंबर 1971 को बांग्लादेश एक नया मुल्क बन गया। लेकिन सवाल ये है, क्या हमने उस ट्रेजेडी से कुछ सीखा? ये वो क्वेश्चन है जो ये एडिटोरियल उठाता है और जिसका जवाब हर सीएसएस एस्पायरेंट को मालूम होना चाहिए। हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने रिसेंटली एक स्टेटमेंट दी है और उन्होंने कहा है जो कुछ इंडिया ने 6 मई से 10 मई के दरमियान सीखा वो 1971 के इवेंट्स का इलाही इंतकाम था, यानी डिवाइन रिट्रीब्यूशन। मोदी रिजाइम अब किसी भी हद से आगे बढ़ने से पहले 100 बार सोचेगा, ये भी उनकी स्टेटमेंट का हिस्सा है। इस स्टेटमेंट ने मुल्क में एक नई बहस छेड़ दी है और लोग ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि क्या ये रिवेंज है या रिफ्लेक्शन। पीएम शहबाज शरीफ ने यह भी कहा कि ये एक अजीम फतह थी जो हमें अल्लाह ने अता की, 240 मिलियन पाकिस्तानी की दुआओं का नतीजा है। और उनका ये बयान ऑपरेशन बनियान मरसूस के हवाले से था, जहां पाकिस्तान ने इंडिया के एग्रेशन का भरपूर जवाब दिया। लेकिन सवाल ये उठता है, क्या हमने 1971 के इंसिडेंट से कुछ सीखा है या हम सिर्फ उसका बदला लेने में मसरूफ़ हैं? अब हमें यहाँ ये समझने की ज़रूरत है कि डॉन का एडिटोरियल असल में कहना क्या चाहता है और इस एडिटोरियल का मकसद क्या है। टोन बिल्कुल क्लियर है, ये तारीख सुनाने का मकसद नहीं है, हमें सबक लेना है। एडिटोरियल कह रहा है कि तारीख को सियासत का टूल मत बनाओ, डोंट डिस्टॉर्ट हिस्ट्री फॉर पॉलिटिकल गेन। 1971 की हकीकत को ट्विस्ट करना, ब्लेम शिफ्ट करना, ये मसले का हल नहीं है। एडिटोरियल हमें ये याद दिलाता है, ब्लेम इंडिया, पर पहले अपनी गलतियों का हिसाब भी दो। रिफ्लेक्ट ऑन इंटरनल फेलियर्स इंस्टेड ऑफ ऑलवेज ब्लेमिंग अदर्स। जो हुआ वो सिर्फ बाहर के हाथ का काम नहीं था, उसमें हमारी अपनी पॉलिटिकल नाइंसाफियां, निगलेक्ट और अथॉरिटेरियन पॉलिसीज भी शामिल थी। और आखिर में सबसे इम्पॉर्टेंट मैसेज कि सेलेक्टिव मेमोरी वुड नॉट हील नेशनल वाउंड्स, ट्रुथ एंड रिफॉर्म विल। ये लाइन हम सब के लिए एक रिमाइंडर है कि असली तरक्की तब होती है जब हम अपने अंदर झांक कर देखें, ऑनेस्ट इंट्रोस्पेक्शन हो, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हो। यही वो चीज़ें हैं जो एक बेहतर पाकिस्तान बना सकती हैं। स्टूडेंट्स, अब हम आते हैं उस कोर क्वेश्चन पर जो हर स्टूडेंट को समझना चाहिए, आखिर 1971 का ब्रेकडाउन हुआ क्यों? ये सिर्फ एक जंग का नतीजा नहीं था, ये था सालों की पॉलिटिकल और सोशल नाइंसाफियों का अंजाम। सबसे पहला कॉज, मिलिट्री डोमिनेंस ओवर डेमोक्रेटिक प्रोसेस। हर दफ़ा जब ईस्ट पाकिस्तान को वोट मिला, फैसला जीएचक्यू में होता था। अवामी लीग ने 1970 के इलेक्शंस जीत लिए, मगर उन्हें हुकूमत देने के बजाय पावर ग्रैब की गई। दूसरा कॉज है पॉलिटिकल अलाइनेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान।
وہ اپنے آپ کو پاکستان کا حصہ سمجھنا چاہتے تھے، لیکن انہیں انفیریئر، اگنورڈ اور ٹریٹڈ ایز آؤٹ سائڈرز بنایا گیا۔ تیسرا کاز تھا سپریشن آف بنگالی آئیڈینٹی اینڈ رائٹس۔ ان کی لینگویج، ان کا کلچر، ان کی آواز، سب کچھ دبایا گیا، اور جب آواز اٹھائی گئی تو جواب میں آئی ملٹری ایکشن میں۔ آخری اور ڈسیسیو فیکٹر یہ تھا انڈیاز انٹرونشن، لیکن انڈیا نے صرف انٹرنل فریکچر کا فائدہ اٹھایا۔ ٹوٹ ہم اندر سے چکے تھے، دشمن نے صرف دھکا دیا۔ یہ ایڈیٹوریل ہمیں یہ آئیڈیلائز کراتا ہے کہ اصل ریونج کا مطلب کیا ہونا چاہیے۔ ڈان نے ایک پاورفل فریز یوز کیا ہے، ریونج تھرو ریبلڈنگ ناٹ ریٹورک۔ اس کا مطلب ہے بدلہ صرف جملوں سے نہیں، تعمیر سے لو۔ سب سے پہلا سٹیپ ہے اسٹرینتھن نیشنل یونٹی اینڈ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز۔ ہمیں اپنے روایتی نظام کو مضبوط بنانا ہے، نہ کہ ہر کرائسس کے بعد بلیم گیم کھیلنی ہے۔ دوسرا، فوکس آن اکنامک اسٹیبلٹی اینڈ جاب کریشن۔ یوتھ کو روزگار چاہیے، انفلیشن کو کنٹرول چاہیے، یہ اصل بدلہ ہے۔ تیسرا، انویسٹ ان ایجوکیشن، جسٹس اینڈ ہیومن ڈیولپمنٹ۔ صرف نکتہ چینی سے کچھ نہیں بدلے گا، اسکولز، کورٹس اور ہاسپٹلس کو بہتر بنانا ہوگا۔ اور سب سے آخری سبق ہے اینڈ دا سائیکل آف بلیم، بلڈ اے بیٹر فیوچر۔ 1971 سے سیکھ کر اگر ہم آج بھی صرف دوسروں کو بلیم دیں تو ہم واقعی کچھ نہیں سیکھے۔ اصلی بدلہ یہ ہے کہ ایک ایسا پاکستان بنایا جائے جہاں انصاف ہو، تعلیم ہو اور وہ برابری پر کھڑا ہو۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم اس سیکشن میں آتے ہیں جہاں آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ یہ ایڈیٹوریل ہم نے کیوں چوز کیا اور یہ آپ کے سی ایس ایس یا پی ایم ایس کی تیاری میں کس طرح سے ریلیونٹ ہے اور آپ اس کو کس طرح سے پریپیئر کر سکتے ہیں۔ سو لیٹس ڈسکس۔ یہ ٹاپک آپ کو ایسے پیپر میں ملتے ہیں، فار ایگزامپل نیشنل انٹیگریشن، سول ملٹری امبیلنس، ہسٹوریکل نریٹیوز وغیرہ۔ سو 1971 کی ٹریجڈی ان سب کا لائیو کیس اسٹڈی ہے۔ سو اگر اس طرح کے ٹاپکس آتے ہیں تو آپ اس میں 1971 کی کیس اسٹڈی کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ کرنٹ افیئرس میں یہ ایڈیٹوریل آپ کو ہیلپ کرتا ہے سمجھنے میں ساؤتھ ایشین پولیٹکس، پاکستان بنگلہ دیش ریلیشنز اور آج کا پولیٹیکل ڈسکورس کس طرف جا رہا ہے۔ یہ ایڈیٹوریل پاکستان افیئرس کے ساتھ بھی لنک کرتا ہے۔ فار ایگزامپل یہ ہمیں بتاتا ہے کہ 1971 کے انسیڈنٹ کے کازز کیا تھے، آج کے لیے ہمارے پاس کیا لیسنز ہیں اور ہم ہسٹری سے کس طرح سے لرن کر سکتے ہیں، اور ہمیں کون سی انٹرنل ریفارمز کی ضرورت ہے جو کہ آپ کے پیپر کے ہاٹ ٹاپک ہیں اور آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ تو اگر آپ سی ایس ایس اسپائرنٹ ہیں یا صرف ایک کانشیس سٹیزن ہیں، یہ ٹاپک آپ کو سوچنے، سمجھنے اور پریپیئر کرنے دونوں میں ہیلپ کرے گا۔ اور آخر میں سب سے امپورٹنٹ بات، پروگریس صرف سلوگنز میں نہیں ہوتی، وہ اسکولس، ہاسپٹلس اور جسٹس سسٹم میں ہوتی ہے۔ ہمیں اپنی ہسٹری سے سیکھنا ہے تاکہ ہم مل کر اپنی سوسائٹی کو ریفارم کر سکیں۔ ٹروتھ کو اپنانا ہوگا تاکہ ہم اپنا مستقبل دوبارہ شیپ کر سکیں۔ جیسے ایڈیٹوریل میں کہا گیا ہے، نیشنز دیٹ بری دا ٹروتھ بری دیئر فیوچر۔ یہ لائن ہم سب کے لیے ایک وارننگ بھی ہے اور ایک امید بھی۔ تو آپ کے لیے 1971 کے انسیڈنٹ کا کیا مطلب ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 1971 کا انسیڈنٹ پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری کو کس طرح سے ریشیپ کرتا ہے؟ کیا یہ صرف ایک تاریخی واقعہ ہے یا اس سے زیادہ کچھ ہے؟ اپنی سوچ کو کامنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ کو ہمارے ایڈیٹوریلز کا بریک ڈاؤن پسند آتا ہے، یہ ویڈیوز آپ کو انفارمیٹیو لگتی ہیں اور آپ کی پریپریشن میں ہیلپ آؤٹ کر رہی ہیں، تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ان ایڈیٹوریلز کو اپنے فیلو اسپائرنٹس کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔